अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मुश्ताक अहमद। आज मैं हस्ब वादा एक मरहम के मुतल्लिक, जैसे मैंने पहले भी एक गुजारिश की थी कि मरहम के मुतल्लिक मैं इंशाल्लाह ज़रूर बताऊंगा। तो जो हमारे स्पाइनल कॉर्ड के पेशेंट्स होते हैं जिनको बेड सोल्स बन जाते हैं और वो बेड सोल्स जो है उनके ख़त्म नहीं होते, उसमें ज़ख़म हो जाते हैं, बहुत बड़े गहरे ज़ख़म हो जाते हैं, या उसके अलावा जैसे कहा जाए कि शुगर के ज़ख़म, गहरे ज़ख़म जो भरते नहीं हैं, या उसके अलावा जैसे कैंसर के ज़ख़म हो गए, या उसके अलावा जिन मरीज़ों को ज़ख़्मों में कीड़े पड़ जाते हैं, पहले तो ये बहुत होता था लेकिन अभी ये बहुत कम हो चुका है इसका रेशो। तो ऐसे ज़ख़्मों को ख़त्म करने के लिए, ऐसे ज़ख़म भरने के लिए हम जो मरहम तैयार करते हैं वो मरहम मैं आपको बनाकर भी दिखा दूँगा पूरी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, और उसके साथ साथ इसको लगाने का तरीका है तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। अब इसमें जो हम मरहम बनाते हैं, एक मरहम तो वो होती है कि जो सिंदूर वाली मरहम है, और दूसरी जो होती है वो राल वाली मरहम होती है। अब ये सिंदूर का राल का तेल बनाना वो भी मैं आपको दिखा दूंगा कि राल का तेल किस तरह बनाते हैं और वो किस काम आता है। तो ये सारी चीज़ें भी मैं आपको दिखा दूंगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। तो इसके मुतालिक मैं थोड़ी सी आपको गाइडेंस दे दूं बनाने से पहले कि जो राल का तेल है, ये राल का तेल जो होता है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट ऑयल होता है, रोगन होता है। इसको सन्यासी रोगनियात में राल का तेल बनाना बहुत एक अहम होता है जुज़। तो इसको इसलिए भी इस्तेमाल किया जाता है कि जो स्पाइनल कॉर्ड के पेशेंट हों, या जो डिस्क स्लिप वगैरह हो, मोहरों का मसला हो, उसके लिए ये स्पेशली ख़ास तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। और दूसरा उसके अलावा ये है कि जैसे कि मैंने मरहम की जो बात कही है, अब मरहम में कुछ ऐसी मरहम है कि जो बहुत ज़्यादा गहरे ज़ख़म हो तो उनके अंदर भी वो इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, ये जो तेल की बात हो रही है, तो जो बहुत ज़्यादा गहरे मरहम होते हैं, ज़ख़म होते हैं, तो उनके लिए ये रोगन जो हम तैयार करते हैं, राल का रोगन, वो राल का रोगन, उसके साथ रोगन कुंजद, और उसके साथ साथ आप इसमें इस्तेमाल करते हैं ज़ाफ़रान, और उसके साथ रोगन कलौंजी। ये 4 चीज़ें होती हैं। तो ये जैसे कि मिसाल के तौर पर 50 ग्राम राल का रोगन है तो 100 ग्राम आपने रोगन कुंजद ले लिया, और उसके अलावा उसके अंदर आपने शामिल किया 50 ग्राम इसका कलवंजी का तेल, और उसके अलावा 10 ग्राम आपने उसके अंदर ज़ाफ़रान शामिल किया। तो ये शामिल करने के बाद फिर आप इसको रुई जो होती है, और रुई के अंदर इस ऑयल को करके भिगोकर और वो ज़ख़म के अंदर रखें। अब इसको जब उतारेंगे, या जब ये ज़ख़म आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे भरते जाएंगे, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम जब कोई ऐसा मरीज़ होता है तो उनकी ड्रेसिंग जब करते हैं या उसकी बैंडिश वगैरह करते हैं, तो उस सूरत में वो छिलका जम कर जब उसको उतारा जाए तो खून निकलता है या ज़ख़म ताज़ा हो जाता है। लेकिन इसमें ये बेनिफिट होता है कि इससे ज़ख़म ताज़ा नहीं होगा, हरा नहीं होगा, दोबारा खून नहीं निकलेगा, और वो ज़ख़म आहिस्ता आहिस्ता भरता जाएगा। इसी तरह राल की जो मरहम होती है वो भी यही काम करती है। बाकी जैसे कि नासूर का ज़ख़म हो गया, यानी कि कैंसर का ज़ख़म हो गया, या जो है जैसे शुगर का ज़ख़म है वो नहीं भर रहे, तो उसके लिए जो दूसरी मैं मरहम बनाऊँगा, जिस सिंदूर और उसके अलावा नीला थूथिया, तो वो मरहम भी मैं आपको बनाकर दिखा दूंगा। ये मरहम जो है ये भी लगानी पड़ती है उस ज़ख़म के लिए। ये इतनी लगानी पड़ती है कि जैसे वो ज़ख़म भर जाए, इतनी ज़्यादा लगाएं कि वो ज़ख़म भर जाए। और जब आप इसको साफ़ करेंगे ज़ख़म को बाद में, तो वो सफाई ऐसी हो जाती है कि वो ज़ख़म से सिर्फ़ और सिर्फ वो मरहम ही निकलेगी, लेकिन वो ज़ख़म आपका ख़राब नहीं करेगी। तो ये आप इस्तेमाल भी कर सकते हैं बेड सोल्स वालों के लिए। स्पेशली ये मेरा एक तोहफ़ा है, क्योंकि काफ़ी ऐसे मेरे पेशेंट्स हैं कि जो कहते हैं कि डॉक्टर साहब हमें बेड सोल्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो उसके लिए हम क्या इस्तेमाल करें। तो उनके लिए ये स्पेशल मैं आज वीडियो बना रहा हूँ कि हमारे वो बेड सोल्स पेशेंट्स जो हैं वो इसमें से मुस्तफ़ीद हो सकें। तो आइए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ, आगे ये मरहम और रोगन बनाने की तरफ। तो इसके बाद इंशाल्लाह फिर मिलते हैं किसी अगली नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम। अब ये हमने राल ले ली है। अब ये देख लें आप कि ये राल
اور یہ ثابت رال بھی رکھی ہوئی ہے، یہ بھی رال رکھی ہوئی ہے۔ اچھا، جو آپ نے پاؤڈر بنانا ہے نا، یہ والا پاؤڈر آپ نے بنانا ہے اس ثابت رال سے، کیونکہ اس میں مٹی نہیں ہے۔ اور باقی یہ جیسے یہ رال ہے، اب اس کے اندر مٹی کتنی ہے دیکھ لیں آپ، اگر اس کو آپ چھان کر بنا لیں گے، کوٹ کر بنا لیں گے، تو یہ ساری مٹی ہے، یہ آپ کا پاؤڈر نہیں بنے گا صحیح، اور بن تو جائے گا پاؤڈر، لیکن وہ مرہم آپ کی نہیں بنے گی تو جس طریقے سے ہمیں چاہیے۔ دوسرا یہ پاؤڈر، اب اس کی جو مرہم بنے گی وہ بھی میں آپ کو ترتیب بتا دیتا ہوں۔ اب اس کو جو ہم نے دردرا کوٹ لیا ہے، کوٹ کر جو ہم نے اس کا آئل نکالنا ہے وہ بھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہ ہم نے دردرا سا کوٹ لیا ہے، کوٹ کر اب اس کو ہم نے اس کے آئل وغیرہ جو بنانا ہے، جیسے بنانا ہے تو وہ بھی میں آپ کو طریقہ پورا سمجھا دیتا ہوں کہ یہ کس طریقے سے بنانا ہے۔ اب اس کے اندر ہم نے یہ برتن بھی رکھ دینا ہے اس کے اوپر۔ اب باقی جو آگے کا پروسیس ہے وہ پروسیس بھی آپ کو میں دکھا رہا ہوں کہ وہ کیسے بنے گا۔ اب یہ جس طرح میں نے بتایا کہ اب اس کے اندر یہ رکھ دیا۔ اب اس کے اندر کیا کرنا ہے، ہم نے اس کے اوپر جو ہے ایک برتن رکھنا ہے جو پانی سے ہم جس کو بھر دیں گے، یہ ہم نے رکھ دیا۔ اب اس کے اندر اور پانی بھرا جائے گا، بھر کر پھر اس کو ہم نے کیا کرنا ہے، پھر اس کو ہم نے یہ جو نیچے سے یہ جگہ ہے تو یہاں پر یہ کپڑا لپیٹ لینا ہے گیلا کر کے، تو وہ کپڑا لپیٹ لیں گے۔ تو وہ کیسے ہوگا وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اچھا، یہ اب جو ہے اس کو ہم نے پانی سے بھی بھر دیا ہے، اور دوسرا اس کے نیچے یہ کپڑا بھی لگا دیا ہے۔ یہ کپڑا گیلا کر کے لگا دینا ہے تاکہ اس کے نیچے سے اندر سے کوئی اسٹیم وغیرہ نہ نکلے باہر، اور یہ صحیح چلے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ آگ جو جل رہی ہے آپ دیکھ لیں اگر نظر آ سکے آپ کو، تو یہ جو ہے یہ صرف اور صرف اتنی آگ ہونی چاہیے کہ جو صرف اور صرف پیندے تک ہو، اس کے پیندے سے باہر آگ نہ آئے، اس کے پیندے تک ہی اندر آگ ہو۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ پانی جیسے جیسے یہ گرم جب پانی ہوگا تو یہ پانی گرم جیسے ہو اس وقت آپ اس پانی کو چینج کر کے دوسرا پانی اس کے اندر ڈال دیں۔ لیکن چینج کرنے کا طریقہ کیا ہوگا وہ بھی میں آپ کو سمجھا دوں گا کہ وہ کس طریقے سے یہ چینج ہوگا۔ اب یہ اس کا پانی گرم ہو چکا ہے، اب ہم نے یہ پانی چینج کرنا ہے۔ اب چینج کیسے ہوگا پانی، جیسے میں نے کہا نا کہ میں آپ کو دکھا دوں گا کہ پانی کیسے چینج کرنا ہے۔ یہ یہیں سے ہی اس کے پانی کو نکالنا ہے، نکال کر ہم نے پھر اس کے اندر دوسرا پانی ڈالنا ہے، یہ کیونکہ یہ گرم ہو چکا ہے۔ اب یہ خالی کرنا ہے ہم نے، یہ اس کو اتارنا نہیں ہے، یہ یاد رکھ لیجئے، کیونکہ اس کو اتاریں گے تو نیچے سے یہ جو ہم نے کپڑا لگایا ہوا ہے وہ ہمارا ہل جائے گا، پھر وہی دوبارہ سے کپڑا ڈالنا پڑے گا، اور اس میں تیل کا پروسیس بھی خراب ہو جاتا ہے۔ تو یہ پانی، گرم پانی کو ہم نے نکالنا ہے، نکال کر پھر اس کے اندر ہم نے ٹھنڈا پانی ڈال دینا ہے۔ تو اس طرح تقریباً بھی 8 سے 10 مرتبہ پانی چینج کرنا پڑے گا ہمیں۔ تو ابھی یہ پہلی بار پانی چینج ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ جیسے جیسے ہوگا تو میں آپ کو وہ بھی تفصیل سے بتاتا جاؤں گا کہ اب ہم نے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے۔ اب یہ اتنا پانی میں نے اس کا نکال لیا ہے، خالی کر لیا ہے۔ اب اس کے اندر میں ڈالوں گا ٹھنڈا پانی۔ اب یہ ٹھنڈا پانی بھی میں اس کے اندر ڈالنے لگا ہوں، یہ ٹھنڈا پانی بھی میں نے اس کے اندر ڈال دیا۔ اب تو یہ ٹھنڈا پانی بھی اس کا ڈل گیا۔ تو یہ ایک پروسیس میں نے آپ کو دکھانا تھا، تو وہ بھی آپ نے دیکھ لیا کہ یہ کس طرح گرم پانی نکالنا ہے اور کس طرح ٹھنڈا پانی اس کے اندر پھر ہم نے شامل کرنا ہے۔ اب یہ تقریباً ہمارا تیار ہو چکا ہے۔ اب میں اس کی آگ بند کر رہا ہوں۔ آگ بند کر کے اب اس کو ہم تھوڑا ٹھنڈا ہونے دیں گے، ٹھنڈا ہو کے پھر چیک کر رہے ہیں کہ یہ کیا رزلٹ اس کا نکلا ہے۔ یہ اب اس کو اتارنے لگے ہیں ہم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ اس کو ہم نے اتار دیا ہے۔ تو اس کی جو انر کنڈیشن ہے وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہ اس کے اندر تیل بھی جو ہے وہ جمع ہو چکا ہے پیالے کے اندر، یہ آپ اگر دیکھ سکیں تو۔ ابھی گرم ہے بہت زیادہ، یہ ٹھنڈا ہوگا تو پھر اس کے بعد ہی ہم اس کو نکالیں گے، اور نکال کے پھر میں آپ کو چیک کروا رہا ہوں۔ یہ تیل ہمارا تیار ہو چکا ہے الحمدللہ۔ البتہ یہ ہے کہ اب میں آپ کو حسب وعدہ جو مرہم میں نے کہا تھا بنانے کا وہ بھی آپ کو طریقہ سکھا رہا ہوں۔ یہ ہم نے اس کے اندر روغن کنجد ڈالنا ہے پہلے۔ روغن کنجد، یہ روغن کنجد میں نے اس کے اندر ڈال دیا۔ یہ 200 گرام روغن کنجد، یہ یاد رکھ لیجئے کہ ایم ایل میں نہیں، یہ گرام میں لینا ہے کنجد۔ روغن کنجد گرام میں لینا ہے، ایم ایل میں نہیں لینا۔ تو یہ 200 گرام روغن کنجد۔ اب یہ تھوڑا گرم ہو جائے تو پھر میں آپ کو یہ
बता देता हूँ कि ये किस तरीके से अब आगे इसका ये बनेगा। तो ये रोगन कुंजद हमारा गर्म हो रहा है। रोगन कुंजद अब ये हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसके अंदर जो राल पाउडर मैंने बना कर रखा था, ये राल का पाउडर अब इसके अंदर हम डालेंगे। ये हमने रोगन कुंजद के अंदर राल का पाउडर डाल दिया है। अब ये सादा राल मरहम जो हमारी बनती है, ये वो है सादा राल मरहम। अब इसका जो फ़ायदा है, ये वो फ़ायदा होता है, एक तो ये ब्लड प्रेशर को वहाँ पर लेकर आने वाली मरहम होती है, और दूसरी बात ये है कि ये कभी भी ऐसे ज़ख़म पर नहीं लगानी चाहिए कि जो ज़ख़म रस्ता हो या ताज़ा हो, तो उस ज़ख़म पर, ये ताज़ा ज़ख़म पर नहीं लगानी चाहिए। ये बहुत पुराने ज़ख़्मों पर इसको हमने लगाना होता है, जैसे कि कैंसर का ज़ख़म हो गया, या शुगर का पुराना ज़ख़म हो गया जो भर के नहीं दे रहा, या जो उसके अलावा बेड सोल्स, जो बेड सोल हमारे बन जाते हैं मरीज़ों को, उस बेड सोल्स के लिए ये मरहम सबसे आला दर्जे की मरहम होती है, जो बेड सोल भरते नहीं है, यानी कि वो अगर आप देखते हैं तो वो दिन ब दिन उस बेड सोल के अंदर बढ़ाव आता जाता है लेकिन कमी नहीं आती। तो उस कमी को पूरा करने के लिए, यानी कि वो कमी ख़त्म करने के लिए ये हमने मरहम लगानी होती है, ताकि वो जल्द से जल्द भर जाए। तो वो जल्द से जल्द भरने के लिए फिर ये मरहम हम तैयार करते हैं। तो ये अब आप देखते जाइए, ये ख़ुद ब खुद आपके सामने आती जाएगी। अभी ये मैं बना रहा हूँ, इसलिए मैं इसको स्किप नहीं कर रहा वीडियो को, ताकि आप मुकम्मल तौर पर इसको देख सकें कि ये मरहम कैसे बनेगी। अच्छा, ये याद रख लीजिए कि यहाँ पर ये चम्मच आपने चलाते रहना है, चम्मच को बंद नहीं करना, क्योंकि अगर आप चम्मच बंद करेंगे तो ये एक जगह पर जमा हो जाएगी और ये आपका मरहम बनेगा नहीं, फिर ये ख़राब हो जाएगा। मरहम तो फिर भी बन जाएगा, लेकिन ये है कि वो ख़राब हो जाएगा, वो आपके किसी काम का नहीं है। दूसरी बात ये है कि इसके जो लतीफ़ अज्जा होते हैं वो जल कर भस्म हो जाते हैं, तो जिसकी वजह से ये मरहम इतना फ़ायदेमंद फिर साबित नहीं होती। तो इसलिए इसको हमने अपने तरीके से बनाना है, ताकि ये चम्मच भी चलाता रहे बंदा और मरहम भी बनती रहे। ये सिर्फ और फ़िलहाल मैं ये एक मरीज़ की बना रहा हूँ, तो इस वजह से मैंने कहा चलो आपको भी ये दिखा दूँ कि ये किस तरह मरहम बनेगी। तो इसको आप बनाते रहें। कोई भी ऐसा मरीज़ हो, जैसे कि हमारे स्पाइनल कॉर्ड के पेशेंट होते हैं जिनका एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है, तो वो पैरालाइज होते हैं, अब उनको वो लेटे लेटे बेड सोल हो जाते हैं। अब जब ये बेड सोल हो जाते हैं तो उस सूरत में फिर हमें ये मरहम काम आती है लगाने के लिए, कि ये मरहम हम लगाते हैं। अब ये हमारी मरहम जो है, ये जैसे कि मैंने बताया कि सिर्फ़ और सिर्फ ये सादा जो है राल की मरहम, ये सादा राल मरहम है। ये इसी कंडीशन में होगी, इससे ज़्यादा सख्त नहीं करनी है आपने। जिस तरह ये आप देख रहे हैं, ये इस कंडीशन में होगी। ये बड़े से बड़ा, गहरे से गहरा ज़ख़म भी हो तो उसके अंदर भी आप ये लगा सकते हैं। ये आप दोबारा देख लीजिए, ये इस तरीके से इस कंडीशन में होगी। ये वाली, ये सादा राल मरहम, ये इसको सख्त भी कर सकते हैं हम, लेकिन हमने सख्त नहीं करनी, हमने इस तरीके से बनानी है ताकि ज़ख़म पर पूरी मरहम लग सके। सख्त होगी तो वो ज़ख़म से उतर जाएगी। और दूसरी सबसे बड़ी खासियत ये है इस मरहम की कि ये मरहम चिपकेगी नहीं। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम मरहम लगा कर और फिर छोड़ देते हैं, तो जब दूसरे दिन पर उतारते हैं तो वो जो खाल आ चुकी होती है या कोई दरदरी सी बनी जो होती है ज़ख़म के ऊपर, तो वो जब उतारते हैं तो साथ में खून बहना शुरू हो जाता है। ये इसके अंदर हमने पहले डालना है रोगन कुंजद। तो ये मैंने रोगन कुंजद डाल दिया, ये रोगन कुंजद हो गया। अब इसके अंदर ये रोगन कुंजद था मेरा तकरीबन 10 तोला, 10 तोला रोगन कुंजद है। अब 10 तोला रोगन कुंजद के अंदर मैंने डालना है सिंदूर। सिंदूर जो है ये मैंने डालना है 4 तोला, 4 तोला सिंदूर डालना है। लेकिन ये थोड़ा गर्म हो जाए तो फिर मैं ये आपको बनाकर दिखा रहा हूँ कि किस तरह ये बनेगा ये मरहम।
اور یہ یاد رکھ لیجئے کہ یہ جب گرم کرنے لگے تو اس کی آنچ ہلکی ہونی چاہیے، تیز آنچ نہیں ہونی چاہیے، بس یہ بات اپنے ذہن میں رکھیں کہ آنچ اس کی ہلکی ہونی چاہیے۔ یہ مرہم بنانے کے لیے تھوڑا طریقہ ہے، آسان بھی ہے بنانے والے کے لیے، لیکن جو نہیں بناتے ان کے لیے مشکل ہے، نئے بندے کے لیے تو یہ مشکل ہی ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ دیکھ لیجئے کہ کس طریقے سے یہ ہو رہا ہے۔ اب یہ روغن کنجد یہ گرم ہو رہا ہے، یہ خوب گرم ہو جائے۔ جب یہ خوب گرم ہو جائے گا تو پھر اس کے بعد جو ہے ہم اس کے اندر ڈالیں گے یہ سندور۔ اب یہ تقریباً گرم ہو چکا ہے اور مزید گرم اس کو ہونا ہے، یہ تھوڑا مزید گرم ہو جائے تو پھر میں اس کے اندر آپ کو بنا کر یہ دکھا رہا ہوں۔ میں اس لیے اس کو اسکپ نہیں کر رہا تاکہ آپ مکمل طریقے سے دیکھ سکیں اور آپ کو سمجھ آ سکے کہ یہ کس طریقے سے بنے گا، تاکہ آپ سے یہ خراب نہ ہو، کیونکہ اگر یہ خراب ہو گیا تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے یہ میں آپ کو پوری ڈیٹیل جو ہے وہ یوں سمجھ لیں کہ ایک قسم کا لائیو ہی ہے یہ، کہ بغیر اسکپ کیے آپ اس کو دیکھ سکیں۔ اب یہ گرم ہو چکا ہے، اب اس کے اندر میں نے ڈالنا ہے سندور۔ یہ میں نے اس کے اندر سندور ڈال دیا، 4 تولہ سندور ڈال دیا میں نے اس کے اندر۔ اب یہ 4 تولہ سندور ڈال کر میں نے اس کو پکانا ہے تھوڑا۔ یہ دیکھ رہے لال تھا نا، سیاہ ہوتا گیا یہ۔ اب اس کی آگ میں نے بند کر دینی ہے، آگ بند کر کے، اور اب اس کے اندر میں نے ڈالنا ہے نیلا توتیا۔ اب یہ نیلا توتیا جو ہے یہ تقریباً 1 تولہ میں نے اس کے اندر نیلا توتیا ڈالنا ہے۔ یہ 1 تولہ تقریباً نیلا توتیا میں نے اس کے اندر ڈال دیا۔ اب یہ دیکھتے جائیے کس طرح یہ گاڑھا ہو گیا، یہ آپ کے سامنے ہے، یہ کس طرح گاڑھا ہو گیا۔ یہ مرا یہ دیکھ لیجیے، یہ بالکل پہلے سرخ تھا سندور ڈالنے کے دوران، اب یہ آہستہ آہستہ جیسے جیسے یہ ٹھنڈا ہوتا جائے گا ویسے ویسے یہ گاڑھا ہوتا جائے گا۔ یہ نیلا توتیا تھوڑا تھوڑا کر کے، اور یہ یاد رکھ لیجئے کہ یہ نیلا توتیا جو ہے یہ بالکل صفوف بنا کر اور پھر ڈالنا ہے آپ نے۔ اب یہ چمچ اس کا چلاتے جائیں، جیسے جیسے چمچ چلاتے جائیں گے یہ آہستہ آہستہ یہ گاڑھا ہوتا جائے گا، ٹھنڈا ہوتا جائے گا، گاڑھا ہوتا جائے گا، ٹھنڈا ہوتا جائے گا، گاڑھا ہوتا جائے گا۔ یہ اس کو تھوڑی دیر ٹھنڈا ہونے دیں تو یہ گاڑھا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اب یہ جو رال والا میں نے آپ کو دکھایا تھا نا مرہم، یہ وہ رال والا مرہم دیکھتے ہیں یہ کس طرح ٹھنڈا ہوتا گیا، یہ گاڑھا ہوتا گیا، یہ ٹھنڈا ہوتا گیا، گاڑھا ہوتا گیا۔ اسی لیے میں نے کہا تھا کہ اس کو زیادہ سخت نہیں کرنا، تاکہ بعد میں یہ آپ کے لیے پریشانی ہوگی لگانے میں اور اتارنے میں۔ یہ اس طرح کا ہو گیا۔ تو اسی طرح یہ جو دوسرا مرہم میں نے سندور والا بتایا اور نیلا توتیا والا، وہ بھی اسی طرح کا مرہم بن جائے گا انشاءاللہ۔ مزید جو ہے یہ آپ کو میں ڈیٹیل پوری دے چکا ہوں پہلے ہی۔ تو یہ ہمارا تیل بھی تیار ہو گیا رال والا، اور یہ ہمارے مرہم بھی تیار ہو گئے۔ تو میری گزارش ہے ایک کہ یہ جتنا ہو سکے یہ ایک صدقہ جاریہ ہے، یہ دوسروں تک پہنچائے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے اس پیغام پہنچانے سے کسی ایک کا بھلا ہو جائے، اور اپنی مدد آپ کے تحت آپ یہ خود بھی یہ سارا کام کر سکتے ہیں، خود بھی بنا سکتے ہیں۔ اس لیے میں نے آپ کو پورا بنا کر دکھایا تاکہ آپ خود بنائیں،
تاکہ آپ کسی کے محتاج نہ رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔